चोर चोर चोर, ओए तोए, तेरी मेरी, ये वे। जेलों की सोबतें तो सहेंगे, ताकत ही क्या अगर ऑपोजिशन पर इस्तेमाल न की जा सके। ऐसा वजीर आजम जो उठा के लोगों को मूंछों से पकड़ के हेरोइन डाल के जेल की काल कोठरी में ना फेंक सके, तो फिर वजीर आजम बनने का उनका फायदा क्या, फिर ताकत काहे की। नवाज शरीफ जेल, शहबाज शरीफ जेल, हमजा जेल, मरियम 2 मरतबा जेल, शाहिद खाकान अब्बासी जेल, एहसन इकबाल जेल, ख्वाजा आसिफ जेल, ख्वाजा साद रफीक जेल, ख्वाजा सलमान रफीक जेल, मेरा दोस्त मिफ्ता इस्माइल जेल, खुर्शीद साहब जेल, जरदारी साहब जेल, उनकी बहन जेल, अस्पतालों से घसीट के रात की तारीकी के अंदर लेकर गए जेल में डालने के लिए। आप करें तो वफादार और हम करें तो गद्दार। आप मुझे बताइए कि इदारों का क्या वकार रह जाएगा? वो कौन सा इदारा है जिस पे हमें एतमाद रह जाएगा कि हां यहां से हमें इंसाफ मिलेगा? मैं एक पीआईए के काउंटर पे था, कुछ अरसे की बात है, रात गाड़ी चला कर गया था, तो मैंने उसको कहा कि भाई जरा सीट अच्छी दे दो। उसने कहा सीट तो अच्छी दे देता हूं, मेरी पहले बात सुन लो। तो मैंने कहा जी फरमाइए। तो वो कहने लगे कि मैं भाई यहां पे काम करता हूं, मुझे 18-20 साल हो गए हैं, इज्जतदार आदमी हूं, एमए पास किया हुआ है, सफेद पोश हूं। मैं कल सुबह उठा कुछ दिन पहले, तो मैंने देखा कि मेरी अम्मा कपड़े इस्त्री कर रही। मैं हर वक्त हिसाब लगाता रहता हूं कि बिजली की कीमत इतनी बढ़ गई है कि कहीं ऐसा ना हो कि 300 यूनिट से ज्यादा हो जाए और बिजली की कीमत जो है वो 10-8 रुपए से बढ़ के 14-18 रुपए हो जाए और मैं दे ना पाऊं। तो मैं भागा गया, महीने का आखिर था, वो बिल्कुल वो 280-90 यूनिट हो चुके थे। तो मैंने अपनी अम्मा का हाथ पकड़ लिया और मैंने अम्मा से कहा कि अम्मा मुझे कपड़े दे दो। अब्बा के कपड़े वो इस्त्री कर रही थी, मैं बाजार से करवा लाता हूं क्योंकि हमारा बिल बढ़ जाएगा। तो उसने कहा, मैंने मुड़ के देखा तो मेरी अम्मा की आंखों में आंसू थे और उन आंसुओं में वो ये कह रही थी कि मैंने तुम्हें इस दिन के लिए बड़ा किया, मैंने तुम्हें इस दिन के लिए बड़ा किया कि एक दिन मैं तुम्हारे बाप के कपड़े जो मैं 50 साल से इस्त्री करती आ रही हूं, इस्त्री करने के लिए उठूंगी और तुम मेरे हाथ पकड़ लोगे। इस दिन के लिए हमने तुम्हें बड़ा किया। इस दिन के लिए हमने खुद गीली जगह पे तुम्हारे पेशाब की हुई जगह के ऊपर सोए और तुम्हें सूखी जगह पे सिखाया, सुलाया कि एक दिन तुम हमारा हाथ पकड़ोगे। तो उस मां की आंसुओं में जो बेहुर्मती थी जिंदगी की, और उस बच्चे के चेहरे के ऊपर जो लाचारी होगी जो 300 यूनिट की तकरार में पड़ा हुआ था, ये मुकदमा भी मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि अगर आप बिजली का बिल देते हैं तो बच्चों की फीस नहीं भर पाते, आप बच्चों की फीस देने के लिए निकलते हैं तो 3 वक्त का खाना नहीं दे पाते, आप 3 वक्त का खाना देने की कोशिश करते हैं तो माँ बाप की दवा जो 500-550% बढ़ चुकी है वो घर नहीं ला पाते, और अगर कोई खुदा न खास्ता बीमार हो जाए और उसको डायलिसिस की जरूरत पड़े तो वो डायलिसिस जो मुफ्त हुआ करता था या 1000 रुपए में होता था, अब वो 10-12 हजार में होता है। तो जो 20-30 हजार रुपए कमाता है वो मर जाए, वो अपने माँ बाप को लेकर कहां जाए? 3 मरतबा 4 मरतबा कैसे डायलिसिस करवाए? तो मैंने आपको जो बेहुरमती मरने वालों की हो रही है वो भी सुना दी और जो बेहुरमती जिंदा लोगों की है वो भी सुना दी। तो 2020 में हमने हुर्मत खो दी, इंसानी वकार खो दिया इंसानी जिंदगी का। और अगर किसी ने आवाज उठाई तो चोर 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 चोर, हर तरफ ये नारा बुलंद हो गया, ओए तोए, तेरी मेरी, ये वे। वो जबान जो कोई अपने बच्चों के सामने, अपनी बिटिया के सामने, अपने बेटे के सामने नहीं बोला जाता, वो आला तरीन ईवानों में जबान बोली गई। वो जबान जो मोहल्ले के गुंडे नहीं बोलते, वो जबान हमारे आला तरीन लीडरान जो हैं वो बोलते रहे, सिर्फ इस वजह से कि ये आवाज ना उठाओ, ये जिक्र ना करो, चाहे महंगाई का हो, चाहे इंसानी हुर्मत का हो, इंसानी जिंदगी का हो, इंसानी वकार का हो, इस आवाज को किसी तरीके से बंद कर दिया जाए। तो जो इंसानी वकार तो गया, जो हमारे हाथ थोड़ी डिसेंसी थी, जो रवादारी थी, जो तहजीब थी, वो भी हमारे हाथ से जाती रही। और चेयरमैन साहब, अगर किसी ने बहुत शोर मचाया कि नहीं नहीं भाई चोर चोर को छोड़ो, इसकी बात तो करो, हमें जेलों में डाल दो, जो मर्जी करो, मगर इसकी बात तो करो, गुर्बत की बात करो, अफलास की बात करो। जब किसी ने बहुत शोर डाला तो क्या हुआ? नवाज शरीफ जेल, शहबाज शरीफ जेल, हमजा जेल, मरियम 2 मरतबा जेल, शाहिद खाकान अब्बासी जेल, एहसन इकबाल जेल, ख्वाजा आसिफ जेल, ख्वाजा साद रफीक जेल, ख्वाजा सलमान रफीक जेल, मेरा दोस्त मिफ्ता इस्माइल जेल, खुर्शीद साहब जेल, जरदारी साहब जेल, उनकी बहन जेल, अस्पतालों से घसीट के रात की तारीकी के अंदर लेकर गए जेल में डालने के लिए।
صرف تذلیل کرنے کو دن کی روشنی میں بھی لے جا سکتے تھے، اور بہت سے نام ہیں جو رہ گئے جن کے لیے میں معافی چاہتا ہوں، لیکن یہ تھی قیمت جو ادا کرنی پڑی لوگوں کو شور مچانے پہ، کہ شور نہیں، خاموشی خاموشی۔ میرے گمان سے یہ بات گزرتی ہے کہ کب تک 30 ارب کی میٹرو جو ہے وہ تو کرپشن ہے، مگر 100 ارب کی BRT جو ہے وہ شفافیت ہے؟ کب تک چیئرمین صاحب کہ 14,000 میگا واٹ بجلی لگانے والے، 1.2 بلین کیوبک فٹ کی ری گیسیفیکیشن کے پلانٹ لگانے والے، ہزاروں 5-6-7 ہزار کلومیٹر کی موٹر وے اور سڑکیں بنانے والے، وہ سب تو کرپٹ ہیں، لیکن اپنی وزارت میں اپنے ہی بیٹے کو 5-6 ارب ڈالر، روپے نہیں، 5-6 ہزار ملین ڈالر کا ٹھیکہ دینا جو ہے وہ شفافیت ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے چیئرمین صاحب کہ 13% یعنی تیل کی قیمت پہ 13% کا کانٹریکٹ کیا جائے تو وہ تو کرپشن ہے، مگر جب 18 یا 25% کے کانٹریکٹ سائن کیا جائیں تو وہ شفافیت ہے؟ کب تک یہ ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کہیں کہ میں اس کو مونچھوں سے پکڑ کر جیل میں ڈالوں گا، اور رانا ثناء اللہ کی گاڑی سے 30 کلو گرام ہیروئن نکل آئے؟ کیسے معلوم تھا وزیر اعظم کو کہ وہ مونچھوں سے پکڑ کر ان کو جیل کی کال کوٹری تک میں پھینکیں گے؟ کب تک یہ ایسے ہوگا کہ ہزاروں کے سامنے وزیر اعظم صاحب کریں گے کہ کہتا تھا نا مجھے جیل میں ڈال دو، یہ لو شاہد خاقان عباسی کو جیل میں ڈال دیا؟ کب تک؟ جیلوں کی صعوبتیں تو سہیں گے، طاقت ہی کیا اگر اپوزیشن پر استعمال نہ کی جا سکے؟ ایسا وزیر اعظم جو اٹھا کے لوگوں کو مونچھوں سے پکڑ کے ہیروئن ڈال کے جیل کی کال کوٹری میں نہ پھینک سکے تو پھر وزیر اعظم بننے کا ان کا فائدہ کیا؟ پھر طاقت کاہے کی؟ جیل کی صعوبتیں تو ہم سہ لیں گے، مگر آپ کو کیا اندازہ ہے چیئرمین صاحب کہ اس کے نتیجے میں ادارے جو ہیں ان کی جو عزت ہمارے دل میں تھی، جو میرا تیسرا مقدمہ تھا، کہ اداروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ آپ نے ایک آزاد کیا نیب کا ادارہ، تو 70 سالہ بوڑھے لڑکھڑاتے، لاٹھیاں ٹیکتے آپ نے دیکھے ٹیلی ویژن کے اوپر، گھسیٹے گئے۔ آپ نے ایک مرے ہوئے استاد کو ہتھکڑی لگے دیکھی، مرنے کے بعد اس کو ہتھکڑی لگا کر لے کے گئے، اس کی تصویریں بنائی اور یہ کہا کہ ہم اس لیے دکھا رہے ہیں کہ لوگوں کو عبرت ہو۔ آپ نے نیب میں لوگوں کو خود بلا کے پتھراؤ کیا ان کی گاڑی پہ پولیس کے ذریعے۔ یہ ایک ادارہ آزاد کرنے کی وجہ کا نتیجہ ہے۔ دوسرا ادارہ شاہدرہ کا تھانہ آزاد ہوا، جس کے بعد بغاوت کے پرچے کیے گئے لوگوں پر۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ بات کریں گے ادارے کے خلاف تو بغاوت ہوگی، تو ہمارے وزیر اعظم نے جو پچھلے سال امریکہ میں جا کر کہا تھا کہ دہشت گردی کے پیچھے کون کون ہے، وہ کیا تھا؟ وہ پرچہ کہاں ہے؟ کون سے آزاد تھانے میں ہوگا؟ وہ جو بھارت کی سرزمین پہ جا کے انہوں نے کہا تھا اپنے اداروں کے متعلق، وہ کون سا آزاد تھانہ پرچہ درج کرے گا؟ اور ڈھاکہ کا تو میں ذکر نہیں کرتا کہ اس حوالے سے انہوں نے کیا بات کی تھی، میری اپنی زبان لڑکھڑاتی وہ بات کرتے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ہی بات آپ کریں تو وفادار اور ہم کریں تو غدار؟ آپ مجھے بتائیے کہ اداروں کا کیا وقار رہ جائے گا؟ وہ کون سا ادارہ ہے جس پہ ہمیں اعتماد رہ جائے گا کہ ہاں یہاں سے ہمیں انصاف ملے گا؟